कमाल ये है कि ये तरावी नाम की जो नमाज है ये इन तमाम मदारिक में कहीं नहीं पाई जाती। ना कुरान में जिक्र है, ना अल्लाह के रसूल ने कभी पढ़ी, ना पढ़ाई, ना हमारे मासूम इमामों में से कभी किसी ने इसको पढ़ा पढ़ाया, ना इसके बारे में गुफ्तगू की। तो हमारा अकीदा यही है और ये मुसल्लमा अकीदा है, पूरे आलम इस्लाम का अकीदा ये है, जोश है कुरान और रसूल के सुन्नत और सीरत में ना मिले उसको दीन का हिस्सा बनाना बिदअत है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। सामीन व नाज़रीन, हम अहले सुन्नत व जमात रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत रातों के अंदर नमाज इशा के बाद जमात के साथ नमाज तरावीह का एहतमाम करते हैं, जिसको शिया हजरात, शिया ज़ाकिरीन, शिया उलमा इसका बड़ी शद्दो मद के साथ रद्द करते हैं, इसका इनकार करते हैं और इस इबादत को बिदअत करार देते हैं। तो इस मौजू पर आपके सामने चंद दलाइल सुन्नी शिया किताबों से इस नमाज के बारे में आपके सामने अर्ज करूंगा, ताकि मुआशरे के अंदर जो शकूक व शुबात फैलाए गए उनका इजाला हो सके। इस मौजू पर सबसे पहली दलील जो आपके सामने अर्ज करने लगा हूं, सही बुखारी शरीफ से हजरत उम्मुल मोमिनीन अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आप इरशाद फरमाती हैं कि रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत रातों में एक रात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर तशरीफ लेकर गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने रात को मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर नफली इबादत शुरू की, तो सहाबा किराम अलैहिम रद्वान की एक जमात आ गई जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में सरकार के पीछे नमाज पढ़ना शुरू कर दी। दूसरी रात भी ऐसा ही हुआ और दूसरी रात भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में सहाबा की एक जमात आई जिन्होंने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ना शुरू कर दी। और तीसरी या चौथी रात के बाद आप फरमाती हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा सारी रात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतजार करते रहे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएं और हमें पहले की तरह जमात करवाएं और हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा में नमाज नफल अदा करें। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर तशरीफ लाए, सहाबा इंतजार कर रहे थे, तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं इस वजह से आज तुम्हारे पास नहीं आया तुम्हें नमाज पढ़ाने के लिए कि मुझे इस बात का खौफ है कि कहीं तुम पर यह नमाज फर्ज ना हो जाए, इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जमात को तर्क फरमाया। तो ये इसकी दलील है नमाज इशा के बाद नमाज नफल अदा करना, जिसको हम अहले सुन्नत व जमात नमाज तरावी कहते हैं, ये इसकी असल दलील है। और फिर बाद में हजरत फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके दौरे खिलाफत के अंदर जब हजरत सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने देखा कि लोग मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर मुख्तलिफ जगहों पर बिखर के नमाज नफल अदा कर रहे हैं, तो हजरत सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने जब देखा तो आपने सारे सहाबा को हजरत उबई बिन काब की इक्तिदा में जमा किया और उनको हुक्म इरशाद फरमाया कि आप सब लोगों को 20 रकअत नमाज तरावी पढ़ाएं, क्योंकि पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जमात इस वजह से तर्क फरमाई कि कहीं सहाबा इकराम पर और उम्मत पर यह नमाज फर्ज ना हो जाए। अब चूंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमा जाने से कोई नया हुक्म और कोई नई शरीयत नाजल नहीं हो सकती थी, इसलिए सैयदना फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने सहाबा इकराम को जमात की शक्ल में नमाज तरावी पढ़ने का हुक्म इरशाद फरमा दिया। तो अब हजरत फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके इस अमल की वजह से इससे इजहार नफरत किया जाता है और ये कहा जाता है कि ये बिदअत है हजरत उमर की, माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह। हालांकि नबी पाक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने इरशाद फरमाया, इक्तदऊ बिल्लज़ैन मिन बादी, दो बंदों की मेरे बाद पैरवी करना। हजरत हुज़ैफा बिन यमान फरमाते हैं व अशारा इला अबी बकर व उमर, हजरत हुज़ैफा बिन यमान फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान में इशारा था कि मेरे बाद हजरत अबू बकर और हजरत उमर की पैरवी करो, तो इसलिए उम्मत ने हजरत फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पैरवी करते हुए इस अमल पर उम्मत ने इजमा किया। अब देखना यह है कि क्या शिया हजरात की किताबों में भी रमजानुल मुबारक के अंदर एक मामूली इबादत जो है उसके अलावा खसूसियत के साथ रमजानुल मुबारक की रातों में कोई नफल अदा करना, इसका कोई तसव्वुर शिया किताबों में है?
تو اس پر شیعہ حضرات کی کتابوں میں سے صحائح اربع میں سے ایک کتاب جس کا نام تہذیب الاحکام ہے، اس سے یہ آپ کے سامنے ایک حوالہ پیش کرنے لگا ہوں۔ اس میں ہے کہ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصنع فی شہر رمضان کان یتنفل فی کل لیلۃ ویزید علی صلاته التي کان یصلیها قبل ذلك منذ اول لیلۃ الی تمام 20 لیلۃ فی کل لیلۃ 20 رکعۃ۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ ان کا یہ فرمان انہوں نے نقل کیا ہے، کہتے ہیں کہ امام جعفر صادق نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کی راتوں میں پہلی رات سے لے کر 20ویں رات تک 20 رکعت نماز نفل ادا فرماتے تھے۔ تو اس روایت سے یہ بات بالکل واضح ہوئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی معمول کی عبادت کے علاوہ رمضان المبارک کی راتوں میں 20 رکعت نماز نفل ادا فرماتے تھے، جس کو ہم اہل سنت و جماعت نماز تراویح کہتے ہیں۔ اور پھر اسی کتاب کے اندر یہ روایت ہے، امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے، کہتے ہیں کہ کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا جاء شہر رمضان زاد فی الصلاۃ وانا ازید فزید۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کی راتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی معمول کی عبادت کے علاوہ خصوصی طور پر اپنی عبادت میں اضافہ فرماتے تھے۔ اور امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں میں بھی رمضان المبارک کی راتوں میں خصوصیت کے ساتھ اپنی نفل نماز میں اضافہ کرتا ہوں، زیادہ نفل پڑھتا ہوں، اور تم بھی رمضان المبارک کی راتوں میں زیادہ نفل پڑھا کرو۔ تو ان روایات سے یہ بات بالکل واضح ہوئی کہ رمضان المبارک کی راتوں میں معمول کی عبادت کے علاوہ خصوصیت کے ساتھ نفل پڑھنا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، جس پر حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی عمل ہے۔ اور پھر اسی کتاب میں ہے کہ کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی صلاتہ فی شہر رمضان، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نفلی عبادت میں رمضان المبارک کی راتوں میں اضافہ فرماتے۔ اور آگے لکھتے ہیں کہ اذا صلی العتمۃ صلی بعدہا یقوم الناس خلفہ فیدخل ویدعہم ثم یخرج ایضا فیجیئون ویقومون خلفہ فیدخل ویدعہم مرارا۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے عشاء کی نماز کے بعد ایک دن نفل پڑھنا شروع کیے تو صحابہ کرام علیہم رضوان کی ایک جماعت آپ کے پیچھے نفل پڑھنا شروع ہو گئی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چھوڑ کر اپنے حجرے کے اندر تشریف لے گئے، پھر سرکار باہر تشریف لائے، پھر صحابہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز نفل ادا کرنے شروع کر دیے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا لا تصلی بعد العتمۃ فی غیر شہر رمضان۔ تو نبی پاک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا جس طرح تم نے میرے پیچھے نفل نماز ادا کرنا شروع کی ہے، صرف رمضان المبارک میں ہی اس طرح جماعت کے ساتھ نماز نفل ادا کرنا یہ جائز ہے، دوسرے مہینوں میں نماز عشاء کے بعد اس طرح جماعت کی شکل میں نماز نفل ادا کرنا یہ درست نہیں ہے۔ تو اس روایت سے یہ بات بالکل واضح ہوئی کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ نے رمضان المبارک کے مہینہ میں عشاء کی نماز کے بعد اپنی نفلی عبادت کے اندر اضافہ فرمایا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ بھی فرمایا کہ رمضان المبارک کی راتوں میں جماعت کے ساتھ نماز نفل ادا کرنا یہ جائز ہے۔ تو ان حوالہ جات سے یہ بات بالکل واضح ہوئی کہ ہم اہل سنت و جماعت عشاء کی نماز کے بعد رمضان المبارک کے مہینے میں جو نفلی عبادت کرتے ہیں جس کو ہم تراویح کہتے ہیں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جماعت کی بھی اجازت عطا فرمائی ہے۔